बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, इंसानी ज़िंदगी बर्फ़ की तरह पिघलती जा रही है और इंसान साल को गिरा लगाकर जिस तरह रक़्स करता है, यूँ लगता है जैसे उम्र में इजाफ़ा हो रहा हो, लेकिन सच ये है कि उसकी उम्र ढलती जा रही है। सूफिया फरमाते हैं कि तेरी दाढ़ी में आने वाला सफ़ेद बाल तुम्हें अजल का पैगाम दे रहा है, तुम्हें सफ़र आखिरत की तरफ मुतवज्जे कर रहा है। बाद सूफिया फरमाते हैं कि उस इंसान पर हैरत है कि जिसके साथ दांतों ने जन्म लिया, खा खा के अल्लाह का रिज़्क वो दांत तो घिस गए, लेकिन उसने पलट कर अपने मालिक को कभी नहीं देखा। जिस सोसाइटी में आज हम रह रहे हैं, यहाँ पर हर शख्स ज़माने को बुरा कहना चाहता है, लेकिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़माने को बुरा ना कहो, अना दहर, ज़माना अल्लाह की ज़ात है। उस ज़माने में रहने वाले लोग बुरे हो सकते हैं। ये जो आसमानी आफ़ात हैं या ज़मीनी परेशानियाँ और मुसीबतें हैं, ये किस सबब से आती हैं? हमारा दीन ये कहता है ज़ालिका जज़ाउहुम बिमा कसबत ऐदीहिम। हशर के मैदान में जो हमें जिन परेशानियों का सामना करना पड़ेगा या इस दुनिया में हम करते हैं, वो हमारे अपने हाथों का किया धरा है। हमारे आमाल इस सम्मत हमें ले जाते हैं कि हम एक साल ही नहीं, पूरी ज़िंदगी को बाज़ दफ़ा बुराइयों में मुलविस कर लेते हैं और लम्हा लम्हा हमारे ऊपर आज़माइशें और मुसीबतें खुदा की तरफ से आती हैं। यकीनन 2020 इंसानों के लिए और इंसानी ज़िंदगी के लिए इतना खूबसूरत नहीं रहा, जहाँ कई ममालिक सफ़ा हस्ती से तो ना मिटे, लेकिन उनमें रहने वालों के लिए आलमी जो दरिंदे हैं उन्होंने जीना दू भर कर दिया। उम्मत मुसलमा अपने अदम इत्तेहाद की वजह से 2020 में भी एक मुस्तकिल परेशानियों का शिकार रही है और इनके कई ऐसे ममालिक हैं कि जिनको तोड़ा बोरा कर दिया आलमी जो साम्राज्य है। यकीनन हमारे सोसाइटी के अंदर सोशल मीडिया ने आकर जहां अवेयरनेस दी, वहीं साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि हमारा नौजवान बेराह रवी का शिकार हो गया। और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की अलामात बयान फरमाई थी, हम उसे अपने घरों में, अपने मुआशरे में, मोहल्लों में देख सकते हैं कि खुदा से दूरी होगी, गुनाहों की तरफ बड़ी शिद्दत से लोग जा रहे होंगे, माँ बाप का एहतराम ख़त्म हो जाएगा, नस्ल नौ जो होगी वो बेराह रवी का शिकार होती चली जाएगी, बुराई आसान हो जाएगी और नेकी मुश्किल होती चली जाएगी। आज भी अब देख लीजिए, बदकारी करने वाले के लिए हज़ार मौक़े हैं, जबकि अगर कोई जो सफ़ेद पोश है वो अपनी बेटी को रुख़सत करना चाहता है सुन्नत तरीके से, तो उसके लिए हज़ार परेशानियां उसके सामने खड़ी हैं। यकीनन 2021 को हम वेलकम करने जा रहे हैं। ये साल भी आलमी सतह पर को बहुत अच्छी तब्दीलियां लेकर नहीं आने जा रहा, इसलिए कि जूँ जूँ हम क़यामत के करीब होंगे तो हालात ज़्यादा ख़राब होते चले जाएंगे। जहाँ एक तरफ इसराइल के रबी ये कह रहे हैं कि हमारा मसीहा आने वाला है और इससे उनकी मुराद दज्जाल है, और बाज़ एक रबी ने तो यहाँ तक कहा कि हमने मुलाकात कर ली है, और 6 ऐसे उनके मिनिस्टर हैं जिन्होंने कहा कि वो इसी साल में आने ही वाला है, जबकि उम्मत मुसलमा के मसीहा हज़रत सैयदना इमाम मोहम्मद मेहदी अलैहिस्सलाम आपका ज़हूर भी करीब करीब है। यकीनन 20 अलामात अभी बाकी हैं, लेकिन उम्मत मुसलमा का एक फ़र्द होने के नाते से और 2021 को खूबसूरत गुजारने के हवाले से मेरी सबसे पहली ये दरख्वास्त होगी कि आप हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के और जल्द ज़हूर के लिए अल्लाह की बारगाह में ज़रूर दुआ करें। और फिर कैसे हम गुजारें, उसके लिए ज़रूरी है कि जब हम एक तरफ इमाम ज़माना के ज़हूर की दुआ कर रहे हों, तो साथ में हम अल्लाह की बारगाह में ये भी इल्तिजा करें कि हमारा किरदार और हमारी ज़िंदगी के शब व रोज़ भी ऐसे हों कि जो इमाम ज़माना को पसंद हों।
مطلب ہم رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کے اگر قریب ہوتے چلے جائیں گے تو ہمارا یہ 2021 ہی نہیں، ہماری ساری زندگی ایک کہہ لیں پرائم ٹائم بن جائے گی، ہمارے لیے انتہائی خوبصورت ہو جائے گا وہ وقت جو 2021 سے جڑا ہوا ہے اور آگے ہماری زندگیوں سے جڑا ہوا ہے۔ یقیناً جب ہم بہت زیادہ گناہوں کے اندر ملوث ہوتے ہیں تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوسی بڑھنے لگ جاتی ہے۔ 2021 میں اگر ہم چاہتے ہیں کہ مایوسی چھٹ جائے، خوشحالی ہمارا استقبال کرے اور 2021 کے اندر امت مسلمہ کے اندر ایک بار پھر جو ترقی ہے اور عروج نظر آئے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جس طرح آپ نے 2020 میں دیکھا کہ ایک نیا گروپ تشکیل پانے جا رہا ہے، ایک نئی تبدیلی عالم اسلام کے اندر اور اس کے دوستوں کے اندر ایک نئی بیداری آ رہی ہے، اور وہ بیداری بہت سارے مسلم ممالک کے اندر نیا بلاک بنانے جا رہی ہے، جس میں پاکستان بھی ہے، افغانستان بھی ہے، آذربائیجان بھی ہے، ایران بھی ہے، ترکی بھی ہے، تاجکستان، کرغزستان اور پھر ترکمانستان، اور اس کے ساتھ ساتھ رشیا بھی اس بڑی گیم کا اور بڑے بلاک کا حصہ بننے جا رہا ہے۔ اگر یہ بلاک تشکیل پاتا ہے تو یقیناً وہ عالمی سامراج جو گاجر مولی کی طرح امت مسلمہ کو کاٹ رہا ہے، ان کے مقابلے میں ایک بیریئر ضرور بنے گا اور پاکستان اس بلاک کا حصہ بننے جا رہا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر بھی اس وقت صدارتی نظام کی طرف ماحول بڑھ رہا ہے، اور اگر اسی طرح ہماری جو جمہوری قوتیں ہیں وہ باہم دست و گریباں رہی تو یقیناً پاکستان صدارتی نظام کی طرف آگے بڑھ سکتا ہے اور یہاں صدارتی نظام نافذ ہو سکتا ہے۔ جہاں انڈیا کے اندر ایک طرف خالصتان کی تحریک عروج اور منطقی نتائج کی طرف جا رہی ہے، وہیں مسئلہ کشمیر 2021 کے اندر ایک دنیا میں ہارٹ ایشو کے طور پر سامنے آئے گا، اور جو ہلکا پھلکا میوزک ہمارے بارڈرز پہ چلتا ہے وہ یقیناً جاری رہے گا اور اس کے اندر تیزی کی توقع بھی کی جا سکتی ہے۔ لیکن اس سارے ماحول کے اندر بطور مسلم، بطور پاکستانی یا دنیا کے جس حصے میں بھی ہم رہتے ہیں، اگر ہم 2021 کو اپنے لیے خوبصورت بنانا چاہتے ہیں تو آئیے اللہ تعالیٰ کے چند اسماء اعظم جو ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو بھی اپنانے چاہیے، اسے ضرور اس کو بطور وظیفہ، بطور حکمران اس کو کرنا چاہیے، تاکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اس ملک کے اوپر دستک دے اور ہمارا ملک مزید آگے بڑھے، اس میں ترقی آئے اور یہاں پر جو ہونے والی کرپشن ہے وہ رک سکے۔ اس کے لیے چند اسماء اعظم ایسے ہیں کہ جن کو آپ کثرت سے پڑھیں گے تو یقیناً خوشحالی اور خوشیاں آپ کو ضرور نصیب ہوں گی۔ ان میں سے سب سے پہلے جو ہمارے وزیر اعظم صاحب کو اپنانا چاہیے، وزیر اعظم عمران خان صاحب کو، اس کی کیبنٹ کو بھی یقیناً اس اسم اعظم کا وظیفہ کرنا چاہیے، وہ ہے یا ضارو، اے نقصان پہنچانے والے۔ یہ اسم اعظم جلالی ہے اور اس کو جتنا بھی کثرت کے ساتھ کریں گے یقیناً آپ کی حکومت کے لیے بھی اور پاکستان اور امت مسلمہ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا۔ پھر ہے یا عظیم، اے عظمت دینے والے۔ اگر ہمارے حکمران چاہتے ہیں کہ ترقی ان کا بھی مقدر بنے، ان کی گورنمنٹ آگے بڑھے، تو انہیں بھی اس اسم اعظم کو ضرور اپنانا چاہیے۔ عموماً ہر پاکستانی اور دنیا میں رہنے والے ہر مسلمان کو یا سلامو، اے سلامتی دینے والے، اسے کثرت سے پڑھنا چاہیے تاکہ 2021 کا ہر دن ہمارے لیے عید کا دن بن جائے، خوشی کا دن بن جائے، خوشحالی کا دن بن جائے۔ اور پھر اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بزنس میں، ہماری صحت میں ترقی ہو، بہتری آئے، تو ہمیں اس سال کے اندر کثرت کے ساتھ یا علیو کا ورد کرنا چاہیے۔ جس قدر زیادہ آپ کثرت سے یا علیو پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بلندی بھی عطا کرے گا، آپ کے کاروبار میں ترقی ہوگی، صحت میں ترقی ہوگی اور آپ خوشحالی کی طرف آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ اور آخر میں یہاں چونکہ میں علوی خاندان سے ہوں اور یقیناً یہ دعائے غیبی بھی ہے، آسمانی دعا ہے، اس کے لیے تو میں ضرور درخواست کروں گا کہ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے تو فجر کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد ناد علی صغیر کو، اس دعائے غیبی کو اپنا وظیفہ بنائیں۔ اگر 41 بار یا 71 بار نہیں
पढ़ सकते तो कम अज़ कम 11 बार अव्वल आखिर नबी आले नबी की बारगाह में ताक मिक़दार में दरूशी पढ़ें और 11 बार आप नादे अली को पढ़ लें। आपका पूरा दिन हर दिन ही खुशहाली में गुजरेगा और आपकी तमाम तकालीफ दूर होंगी। जितने असरात बद हैं, जिन्नात आसेब के असरात हैं, या किसी ने भी आपके ख़िलाफ़ कोई ऐसा अमल किया हुआ है जो आप समझते हैं कि जिससे आपको बाहर निकलना चाहिए, तो इस नादे अली को अपना लीजिए। ये वजीफ़ा इंतहाई मुजर्रब जमी सूफिया किराम के यहाँ इसे अपनाया जाता है। 2021 के लिए ये खूबसूरत तोहफ़ा है आपके लिए। परवरदिगार आलम इस आने वाले साल को हमारे लिए खुशहाली का बाइस बनाए और तमाम इंसानियत को वो कोरोना वबा जो अभी जिसने चलना है 2021 में भी, अल्लाह ताला इसके असरात से इंसानियत की और उम्मत मुसलमा की हिफाजत फरमाए और हमें कोरोना से आगे निकल कर सोचने की भी तौफीक अता फरमाए और हमें अपनी बदआमालियों पर नज़र सानी की तौफीक दे और अच्छे और सिराते मुस्तकीम को अपनाने की हमें अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। परवरदिगार अर्ज़ व समा तमाम इंसानियत के ऊपर रहम फरमाए। बहुत शुक्रिया।